बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। क़िबला अवैज़ रज़ा क़ादरी साहब ने आक़ा मौला हुसैन की बारगाह में ख़िराज अक़ीदत का नजराना सलाम की सूरत में पेश किया, बहुत ही खूबसूरत अंदाज में, और ज़ियारत का भी हो रही है माशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी आवाज़ बड़ी ही पुरकशिश है। मेरी आपसे गुजारिश है कि इसको ज़्यादा से ज़्यादा मुसलमानों में शेयर कीजिए ताकि और लोग भी इसको देख सकें और इमाम हुसैन की याद से अपने सीनों को मामूर कर सकें और अपने ईमान को तक़वियत अता करें। अल्लाह हमारी और आपकी भी वहाँ पे हाज़िरी नसीब करे, हमारा भी ऐसे सुनहरे मुक़द्दर बनाए। तुझे सलाम मेरे हुसैन, तुझे सलाम मेरे हुसैन, तुझे सलाम मेरे हुसैन, तुझे सलाम। अस्सलाम या हुसैन, अस्सलाम या हुसैन, अस्सलाम या हुसैन। जिसने हक करबला में अदा कर दिया, जिसने हक करबला में अदा कर दिया, अपने नाना का वादा वफा कर दिया, अपने नाना का वादा वफा कर दिया। सब कुछ उम्मत की खातिर फिदा कर दिया, घर का घर सब सिपुर्दे खुदा कर दिया। उस हुसैन इब्ने हैदर पे लाखों सलाम मेरे हुसैन, तुझे सलाम मेरे हुसैन, तुझे सलाम। अस्सलाम या हुसैन, अस्सलाम या हुसैन, अस्सलाम या हुसैन। जिनका जन्नत से जोड़ा मंगाया गया, जिसका जन्नत से जोड़ा मंगाया गया, जिसको दोषे नबी पर बिठाया गया, जहर भाई को जिसके पिलाया गया, जिसकी गर्दन पे खंजर चलाया गया, उस हुसैन इब्ने हैदर पे लाखों सलाम मेरे हुसैन, तुझे सलाम मेरे हुसैन, तुझे सलाम। अस्सलाम या हुसैन, अस्सलाम या हुसैन। जिसको धोखे से कूफे बुलाया गया और बुला करके नाहक सताया गया, जिसके बच्चों को प्यासा सताया गया, जिसकी गर्दन पे खंजर चलाया गया, उस हुसैन इब्ने हैदर पे लाखों सलाम मेरे हुसैन, तुझे सलाम मेरे हुसैन, तुझे सलाम। अस्सलाम या हुसैन, अस्सलाम या हुसैन, अस्सलाम या हुसैन। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। या अल्लाह हमारी हाज़िरी को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह तूने हमें ये तौफीक अता फरमाई कि हम तेरे महबूब के प्यारे नवासे सैयदुश्शुहदा सैयदना इमाम हुसैन शहीद करबला की बारगाह में हाजिर हुए। रब करीम हमारी हाज़िरी को कबूल फरमा। या अल्लाह इनके दर्जात को बुलंद फरमा, और हमने तेरी बारगाह में उनके रोज़े पर बैठ कर जो दुआएं की रब करीम उसको शर्फ कबूलियत अता फरमा। या अल्लाह हम जब घर से चले थे लोगों ने हमें दुआओं के लिए कहा था, मैसेजेस के ज़रिए, सौती पैगाम के ज़रिए, किसी के ज़रिए कहलवाया, कहा गया
یا اللہ ان تمام کی جائز مرادیں پوری فرما، یا اللہ تیرے محبوب کے چاہنے والوں کی خیر فرما، ہمارے پیار کرنے والوں کی خیر فرما، یا اللہ مجھ گناہگار سے جو تیری رضا کے لیے محبت کرتا ہے، تیرے محبوب کے لیے محبت کرتا ہے، یا رب کریم ان کی دین و دنیا کی انہیں برکتوں سے مالا مال، تمام کو برکتوں سے مالا مال، تمام پر خاص کرم فرما، ہمارے علماء اہل سنت، ہمارے مشائخ اہل سنت کی یا اللہ حفاظت فرما، ہمارے بزرگوں کا سایہ سلامت فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا یا مولانا انك انت التواب الرحیم۔ یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے، مشکلیں حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے، کر بنائے رد شہید کربلا کے واسطے، کر بنائے رد شہید کربلا کے واسطے، کر بنائے رد شہید کربلا کے واسطے، آمین۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔ اس چینل پر آپ کو اسی قسم کی بہت خوبصورت دینی معلومات کی ویڈیو اکثر و بیشتر اپلوڈ ہوتی رہتی ہیں۔ آپ اسے سبسکرائب کر کے رکھیے تاکہ آپ کو نوٹیفیکیشن مل سکے اور آپ کو اس کا استفادہ حاصل ہو سکے۔ دین کی معلومات بہت ضروری ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔